आई जी से आपको कहा, मैं आई जी पंजाब से, आप रात को उसकी कोठी पे जाते हैं, उसकी रिहाइश पे जाते हैं, तो आजकल तो गार्ड है बाहर, वो गार्ड को आप पैगाम देते हैं कि मुझे काम है, जरा उनको खबर कर दीजिए। वो आईजी आता है रात को और कहता है आधी रात को तुम आ गए, सुबह दफ्तर भी तो आ सकते थे, काम क्या है? आप अर्ज करते हैं हुजूर बहुत अहम काम था इसलिए आ गया, बड़ा मेहरबानी कर दीजिए। वो कहता है क्या काम है? बड़े रोब के साथ, दबदबे के साथ पकड़ कर कहता है, आप एक दरखास्त उसके सामने कर देते हैं कि हुजूर इस पर आपके दस्तखत चाहिए। वो वही खड़े खड़े दस्तखत कर देता है, कहते जाओ वक्त पे आया करो। आप वापस पलटाते हैं, दोस्तों को कहते हैं कि बहुत बड़ा ऑफिसर, काम तो उसने कर दिया लेकिन था बहुत बड़ा, बहुत रोब था, बहुत दबदबा। अब आपको उससे भी बड़े ऑफिसर से कोई काम है, गवर्नर से काम पड़ गया आपको, गवर्नर पंजाब से। आप उसकी रिहाइशगाह पे पहुंचते हैं, उसे कहते हैं कि हुजूर काम है। अब वो कहता है कि भाई आपने आधी रात को तकलीफ क्यों की, आप दिन को आ जाते। अच्छा आप आ ही गए हैं तो आए, मैं ड्राइंग रूम का दरवाजा खोलता हूं, बैठक में आपको बिठाता है, कहता है काम बाद में होगा, पहले ये बताइए आप ठंडा लेंगे ना गरम? आपको अपने हाथों से चाय बना के दे, आपको कहता बताइए क्या काम है? मैं आपका खादम, मैं आपके लिए बैठा हूं, जब जी चाहे आ जाया करें। आप परेशान हो जाते हैं, भाई इतना बड़ा ऑफिसर है, और साइन कर देता है, वापस आ जाते हैं, फिर उन्हीं दोस्तों से मिलते हैं और आप कहते हैं भाई नाम तो बहुत सुना था कि बहुत बड़ा है, बड़ा वाली तो उसमें बात ही कोई नहीं। बार बार कहता था मैं तुम्हारा भाई, मैं तुम्हारा ताबेदार, जब भी काम हो आ जाया करे। अगर आपके यहां बड़ा होना उसका मेयार ये है तो फिर आपकी सोच पे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, फिर आपको खबर नहीं कि बड़ा किसे कहते हैं। अरे वो जिसकी गर्दन अकड़ी रही, वो जिसमें रौनक थी, आदत थी, अकड़ था, गरूर था, तकब्बुर था, उसको आपने बड़ा समझ लिया। अरे वो जो उससे भी बड़ा था, अरे उसका इखलाक ऐसा था, किरदार ऐसा था, खुलक ऐसा था, आपको मोहब्बत के साथ मिला ताकि आपका डर खत्म हो जाए, आपके जैसा बन के मिला ताकि आपका डर खत्म हो जाए और आप कहते हैं वो बड़ा ही। अरे बशर बशर और मिसलो कम की रौला डालने वालों, ठप डालने वालों, वालों सुनो, अरे मेरे मुस्तफा का मुकाम क्या जानते हो? आप फरमाते हैं यानी हकीकत रब्बी, ऐ सदी के अकबर मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई जान ही नहीं सकता। अरे मुकाम ऐसा है कि सुबह बना खबर बदला पकान का पकौसैन अदना। अरे एक तबका कहता है कि नूर, दूसरा कहता है कि बशर है। अरे मिराज की रात सिदरतुल मुंतहा में जिब्रील अमीन जो नूर है, नूरानियत भी सिदरतुल मुंतहा पे रह गई और बशरियत, ये सारा इल्म बशरियत जब मेरे आका मकाम की आखिरी हद पे खड़े थे तो सरापा लामकाम में था। सारा इल्म बशरियत मेरे मुस्तफा के कदमों में था और सारे आलम नूरानियत मेरे मुस्तफा के कदमों में था। सुनना देना ओदना। अरे मुकाम ऐसा है। इमाम शरानी अल-जवाकी तो इमाम शरानी आप कहते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब मैं मिराज की रात अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में पहुंचा, जब मैंने मकान और ला मकान की पाबंदियां जब अल्लाह के करीब पहुंचा तो आवाज आई कि या मोहम्मद, प्यारे मुस्तफा, मक्का और मदीना की वादी से चलकर तू आया है। अब अपने मुकाम पर, अपने डिस्टेंस पर, अपनी जगह पर रुक जा। इन्ना रब्बा का युसल्ली, तेरा खुदा खुद आगे बढ़कर तेरा इस्तिकबाल। अरे मुकाम वो है, रिफत वो है, अजमत वो है, मुकाम वो है, बुलंदी वो है, अजमत वो है कि खुदा आगे बढ़कर इस्तिकबाल करे। और हमारे दरमियान
اس لیے کہا اے میرے صحابہ میں تمہارا بھائی ہوں، ارے مجھ سے جھجک نہ کرو، مجھ سے پریشان نہ ہوا کرو، گھبرایا نہ کرو۔ کیوں؟ اگر آقا بڑے بنتر ملتے تو پھر درمیان میں ایک پردہ حائل ہو جاتا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں سنو، میں تمہارے مثل نہیں۔ سیدنا عمر فاروق کی بات کر رہا تھا، آپ فرماتے ہیں کہ آقا اس اللہ کا کروڑ لاکھ اس اللہ کا کہ آپ عرشی تھے اور ہمارے جیسے فرشیوں میں آپ عرشی تھے اور ہمارے جیسے فرشیوں میں آ گئے۔ آپ بھی کہو گے مثل، ارے تخلیق کی بات کر رہا ہوں، ارے بشریت کے لحاظ سے کسی بھی پوائنٹ آف ویو سے، کسی بھی زاویہ نگاہ سے، کسی بھی ڈائمینشن سے، کسی بھی پہلو سے آقا علیہ السلام کا موازنہ کریں ہم تو خدا کی قسم حضور سب سے اعلیٰ اور ارفع نظر آئیں گے۔ ارے وہ کافر بھی خوراک کھاتے تھے اور آج ہم بھی خوراک کھاتے ہیں۔ اب جب ہم خوراک کھاتے ہیں تو یہ نظام انہضام ہے کہ جب ہم خوراک کھاتے ہیں تو وہ ہمارے جسم میں جاتی ہے، معدے میں جاتی ہے، پھر اس کے بعد وہ جو بھوسا بن جاتا ہے اور جب اس کو بول و براز کے ذریعے ہم رفع حاجت کے لیے باہر نکالتے ہیں تو اس سے گندگی بو آتی ہے۔ کیوں؟ کہ جو ہمارا باطن ہے وہ ناپاک، ہمارا باطن ناپاک ہے، ہم بھی بشر ہیں، ہمارا باطن ناپاک۔ اب امام حاکم کی مستدرک، قاضی عیاض کی الشفا، امام طبرانی کی معجم الکبیر اور امام شرانی کی الجواہر الجواہر، بہت توجہ کے ساتھ سنیے گا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب آقا علیہ السلام رفع حاجت کے لیے جاتے بیت الخلا میں، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ جب ہم آقا علیہ السلام کے بعد جاتے تو بیت الخلا میں کچھ نہ پاتے، بینی بینی خوشبو آ رہی ہوتی، مہک رہی ہوتی۔ آپ کہتی ہیں میں نے آقا علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ جب آپ رفع حاجت کے بعد آتے ہیں تو وہاں ہم کچھ نہیں پاتے سوائے خوشبو کے، تو میرے آقا فرماتے ہیں کہ یا عائشہ جو ہمارے حضرات ہوتے ہیں اس کو زمین نگل لیتی ہے، وہ طاہر ہوتے ہیں، مطہر۔ اور ارے بشر کی بات کرنے والوں، تمہیں بھی پسینہ آتا ہے اور ہمیں بھی پسینہ آتا ہے، ہمیں پسینہ آئے تو ہمارے جسم سے بدبو آتی ہے، ہمارے اپنے بیٹے بیٹیاں دور چلے جاتے ہیں، جن سے محبت کرتے ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں، اور مصطفیٰ کا پسینہ ایسا کستوری اور عنبر کی خوشبو بھی ایسا پسینہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ آقا علیہ السلام کے پسینے مبارک کو میں نے ایک چیز جمع کیا اور وصیت کی کہ جب میں مر جاؤں تو جب تم میرا حلول تیار کرنے لگو، جس پانی سے مجھے غسل دینے لگو تو آقا علیہ السلام کے پسینے کو اس میں شامل۔ کیوں؟ آقا علیہ السلام کے پسینے مبارک سے مہکی مہکی خوشبوئیں آتی ہیں۔ آپ بھی آنا بشر مثل کم کہو گے کہ ہمارے پسینے سے بدبو آئے اور مصطفیٰ کے پسینے سے خوشبو آئے، اور ہمارا خون اگر کہیں ہمارا خون بہے تو وہ جم جاتا ہے، اس میں مکھیاں بیٹھ جاتی ہیں، بدبو آتی ہے۔ آؤ حضرت مالک بن سنان رضی اللہ عنہ، حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد، غزوہ احد کی بات کر رہا ہوں کہ آقا علیہ السلام کا رخسار مبارک زخمی ہوا تھا، خون بہ رہا تھا، تو حضرت مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زبان سے آقا علیہ السلام کا خون پی رہے تھے، چوس رہے تھے۔ صحابی کہتے ہیں آپ تشرب ہوتے ہیں، اے مالک بن سنان کیا تو آقا علیہ السلام کا خون پی رہا؟ تو وہ عاشق، وہ دیوانہ، وہ متوانا، وہ کہتا ہے نام عاشق رسول اللہ، ہاں ہاں اپنے پیارے مصطفیٰ کا خون پی رہا۔ اب آگے سنو،
आका अलैहिस्सलाम ने उसका ये जवाब सुनकर ये नहीं फरमाया क्या कर रहा है, ये तो खून है, ये तो गंदा है, इसमें बदबू आएगी, बल्कि मेरे आका ने फरमाया खावा तो दमी में दमे ही ला तमस्सा ना। अरे लोगों सुनो, मेरे खून के साथ जिसका खून मिल गया उस पर जहन्नम की आग हराम कर दी। अरे तुम्हारा काजी अय्याद शिफा में रिवायत करते हैं, इमाम हाकिम तबरानी में रिवायत करते हैं, आखिरी बात कर रहा हूं,